बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुहतरम, कुरान हकीम फुरकान हमीद में इरशाद बारी तआला है, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। या प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, नमाज पढ़िए और कुर्बानी अदा कीजिए। हकीकत तो ये है कि कुर्बानी की तारीख उतनी ही पुरानी है जिस कदर खुद इंसान। आज हम कुर्बानी से मुताल्लिक़ कुछ ऐसी बातें जानने की कोशिश करेंगे कि जिनसे हम आगाह तो हैं, लेकिन बार बार हमसे सवाल किया जाता है। ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल हमसे सवाल करती है। हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ आज मौजूद हैं प्रोफेसर नासिर महमूद। आज हम उनसे कुछ ऐसे सवालात पूछेंगे जो आम तौर पर हमारे जहनों में आते हैं। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करते हुए ये पूछना चाहूँगा कि प्रोफेसर नासिर महमूद साहब, ये बताइए कि नहर क्या है और इसकी ज़रा आप वजाहत फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काज़मी साहब क़िबला, आपने ये जो पहला क्वेश्चन किया नहर से क्या मुराद है, तो याद रखें, एक तो ये है कि बाज़ लोग मैंने देखा है इसको नून खा नुक्ते वाली के साथ लिख देते हैं। ये बगैर नुक्ते वाली हा है नहर, क्योंकि वो जो खा है नखर, उसका माना होता है खरखरे गरगरे और पता नहीं जो गले की आवाज़ है, रात को सोते हुए जो सोते में आवाज़ निकलती है, वो भी इसके मानी में है। लेकिन नहर का माना ये गले का गला, आप यूँ कह लें, गर्दन का निचला हिस्सा और सीने का ऊपर वाला हिस्सा, ये गला है बुनियादी तौर पर। और कुरान मजीद ने भी इसको इस्तेमाल किया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। यहाँ नहर बमाना ज़िबा, कुर्बानी। नहर का माना कुर्बानी हो गया। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुर्बानी के दिन को यौमुन नहर कहा। ये ज़िलहज का 10वां दिन है यौमुन नहर। और चूँकि इसके बाद के 2 अय्याम में भी कुर्बानी रहती है, तो इन 3 दिनों को अय्याम नहर कह देते हैं। बहरहाल चूँकि कुर्बानी वाले दिन 10 ज़ुल्हज को यौमुन नहर कहते हैं। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा मिन अमलिन अहब्बु इलल्लाहि फ़ी यौमिन नहर मिन इहराक़ दम। यौमुन नहर को यानी 10 ज़िलहज को खून बहाने से ज़्यादा कोई अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद नहीं है। तो ये यौमुन नहर ज़िलहज का 10वां दिन है। आप रहनुमाई करें कि ईद नमाज से पहले अगर कुर्बानी कर ली जाए तो क्या वो कुर्बानी हो जाएगी? ज़रा इसको आप वाज़े करें, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि ईद का दिन आ गया और कुर्बानी का दिन है, लिहाजा वो किसी भी वक्त उसकी कुर्बानी की जा सकती है। अब जो आपने सवाल किया ईद की नमाज से पहले कुर्बानी, तो इस पर कई सही अहादीस हैं। तफसीलात में नहीं जाता, मगर इतनी बात याद रखें, शहर के अंदर जहाँ ईद की नमाज वाजिब है, उन इलाकों में जब तक नमाज ईद न हो जाए, ईद की नमाज से पहले कुर्बानी नहीं होगी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सामने जब इस तरह के 2-3 केसेस मुख्तलिफ़ औक़ात में आए, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये बस ये खाने वाला गोश्त है, कुर्बानी नहीं हुई। और फिर वहीं पर एक शख्स को इजाज़त दे दी कि अगर आपका दुम्बा 6 माह का 1 साल का लगता है तो उसे दोबारा कर लें। सहाबा इकराम जिन्होंने पहले कुर्बानी कर ली थी, उन्होंने दोहराई है कुर्बानी, लिहाजा ईद की नमाज से पहले कुर्बानी करना जायज़ नहीं है। बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि अय्याम तशरीक क्या है, क्योंकि ये एक इस्तिलाह है और ये खालिसतन दीनी इस्तिलाह है और हर साल लोगों को ये बताना पड़ता है और फिर उसके साथ उसकी वजाहत करनी पड़ती है। तो आज हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि आप अय्याम तशरीक पर आप हमें जो वजाहत है वो अता फरमाएं, ताकि लोग इसकी अहमियत से आगाह हो सके। अब अय्याम तशरीक के बारे में आपने सवाल किया कि अय्याम तशरीक कौन से हैं। अच्छा, मुख्तलिफ़ अक़वाल को जमा करके मैं आपको बता दूं तो ये 9 ज़िलहज यौम अरफा से लेकर 13 ज़िलहज तक हैं अय्याम तशरीक। क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 5 अय्याम का ज़िक्र किया। आका अलैहिस्सलाम ने जब लोग मुकीम थे मिना में, तो हुज़ूर ने फरमाया यौम अरफा, यौम हज और उसके बाद अय्याम तशरीक हमारे खाने पीने के अय्याम हैं।
اور یہ بات حج والوں کے لیے ہے، بعض لوگ اسے عام عوام کے لیے بھی سمجھتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یوم عرفہ کا روزہ حج کے علاوہ لوگوں کے لیے رکھنا بہت ثواب کا باعث ہے، اور امام مسلم کی اس میں روایت موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا 1 سال اگلے اور 1 سال پچھلے گناہ اللہ رب العزت اس روزے کی وجہ سے معاف فرما دیتا ہے۔ وہ جہاں پر ان کو کھانے پینے کے ایام کہا گیا یا جن جن صحابہ نے اس کو سمجھا، وہ اس سے مراد وہی لوگ تھے جو حج کے ایام میں تھے۔ بہرحال یہ ایام تشریق کی اگر آپ تفصیل پوچھیں تو یہی بنتی ہے 5 ایام، یا پھر اگر یوم عرفہ اور یوم النحر کو اس سے الگ کریں تو پھر 11، 12 اور 13 کا دن، 11، 12 اور 13 کے دن کو ایام تشریق کہیں گے۔ ان کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ شرق یشرق، اس سے مراد یہ ہے کہ مشرق کی طرف رخ کرنا یا سورج کی طرف رخ کرنا، اور سورج کے سامنے کوئی چیز رکھ کے اس کو خشک کرنا بھی تشریق کہلاتا ہے۔ تو ان ایام میں چونکہ لوگ اپنا گوشت خشک کرتے تھے دھوپ میں رکھ کے تاکہ خراب نہ ہو جائے اور زیادہ ایام میں استعمال ہو سکے، اس وجہ سے اس کو تشریق کہا گیا۔ تو یہ ایام التشریق ہیں، ان میں تکبیرات پڑھی جاتی ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ ایک اور بات جو یہاں پر ہے کہ ایام تشریق میں جو ہم تکبیرات پڑھتے ہیں، آپ ہمیں اس سے آگاہ کریں کہ ایام تشریق میں جو تکبیریں پڑھی جاتی ہیں وہ ان کی اہمیت کیا ہے، اور وہ کس وقت تک ہم پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو کب ہم نے شروع کرنا ہے، اس کی ذرا تفصیل سے ہمیں وضاحت فرما دیں۔ اب ایام تشریق میں جو آپ نے تکبیرات کے مسئلہ پوچھا، تو یہ تکبیر جو متفقہ تمام مسالک میں موجود ہے، الفاظ کئی الگ الگ بھی ہیں لیکن جس پر سب کا اتفاق ہے وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ چونکہ حج کے دنوں کے عزت کے طور پر، ان کے احترام کے طور پر، ان کی توقیر کے طور پر پڑھی جاتی ہے، سو یوم عرفہ سے شروع ہو جاتی ہے، صبح کی نماز سے۔ یوم عرفہ 9 ذی الحج ہے، 9 ذی الحج کی صبح سے شروع ہوتے ہیں اور پھر جا کے 13 ذی الحج کی عصر تک، یعنی 23 نمازوں میں اس تکبیر کو بآواز بلند پڑھا جاتا ہے۔ اس کا ایک بار پڑھنا واجب ہے، اور ذکر سمجھ کے اگر کوئی 3 دفعہ پڑھ دے تو امید ہے اللہ کی بارگاہ سے اسے اجر کثیر ملے گا۔ ایک اور وضاحت فرماتے، کیا عورت قربانی کر سکتی ہے؟ یہ بڑا چھوٹا سا سوال ہے لیکن عام طور پہ لوگوں کے دلوں میں اور ذہنوں میں ابھرتا ہے، ذرا اس کی وضاحت فرمائیں۔ عورت کا قربانی کرنا جائز ہے، اپنے ہاتھ سے قربانی کے جانور کو ذبح کرنا جائز ہے۔ قربانی تو ظاہر ہے عورتیں کرتی ہیں جو صاحب استطاعت ہیں، اپنے ہاتھ سے ذبح بھی کر سکتی ہیں، اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں۔ بعض اوقات ہمارے ہاں لوگ ایک ساتھ چھوٹے بچے کا ہاتھ لگوا دیتے ہیں، یا کئی لوگ شرط رکھتے ہیں کہ اگر مرد نہ ہو تب عورت ذبح کرے۔ ایسی بات نہیں ہے، عورت جو ذبح کرے گی بلا کراہت اس کا ذبح کرنا جائز ہے۔ امام بخاری نے باب باندھا، باب من ذبح ضحیۃ غیرہ، اس کے تحت انہوں نے بیان فرمایا کہ امر ابا موسیٰ بناتہ ان یضحین بایدیہن، کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹیوں کو حکم دیا کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی قربانی کو ذبح کریں۔ تو یہ آثار صحابہ میں سے ہے، حدیث میں اس کی مخالفت نہیں ہے، تو اس اثر صحابی سے یہ بات درست مانی جائے گی کہ عورت اپنی قربانی خود اپنے ہاتھ سے کر سکتی ہے۔ پروفیسر ناصر محمود، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا، اور اب اپنے میزبان سید ناظر کاظمی کو الفلا ٹی وی کی جانب سے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔